पाकिस्तान की बीक के कटोरों में एक और कटोरा इजाफा। पहले कटोरा था आटे का, फिर पानी का, और अब राइस का कटोरा। ये राइस का कटोरा जो है कनेक्ट है पानी के कटोरे के साथ। और वो किसने किया भाई साहब? मोदी जी की सरकार ने। ये सोच रहे थे कि ये सिर्फ वार्निंग है, टीवी में बैठकर कह रहे थे कि बंद ही नहीं कर सकता। बिलावल भुट्टो, वो जो ना मर्दों में शुमार होता है ना औरतों में, वो कह रहा था कि खून बहेगा अगर पानी नहीं बहेगा। भाई आप जाओ अपनी माँ के पूछो, आपकी माँ को किसने मारा उसके बारे में पूछो। यहाँ पर बैठकर आपका ये काम नहीं है, ये पॉलिटिक्स आपका काम ही नहीं है। छोटे बच्चों की तरह बातें कर रहे हो, और ना ही कोई समझ है आप में और ना ही कोई मेंटलिटी है आप में। तो अब जो पानी 21% कम हो गया है, जो 21% कह रहे हैं, ये पाकिस्तान ने कंफर्म किया है, और इससे ज्यादा है भाई साहब। ये हम लिख कर देते हैं, क्योंकि अगर पाकिस्तानी कह दे कि 1%, तो समझो ये 5-6% है। 21% कह दिया, डेफिनेटली 40% तो होगा। पाकिस्तान ने कंफर्म किया है और कह दिया है अपनी गवर्नमेंट को कि हमको भाई साहब अब चावल की भी मुश्किलात आएंगी, खरीफ की मुश्किलात आएंगे, और यहाँ पर सीजन चल रहा है, और सीजन में टोक दिया भाई साहब। सीजन में टोक रहे हैं। भारत की गवर्नमेंट, मोदी जी की सरकार इस तरह जगहों पर इन लोगों को मार रहा है कि इन लोगों को अब समझ नहीं आ रही है। अगर जंग की बात करें, जंग तो ये 4 दिन 3 दिन भी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ना तो वेपन्स है, ना ही पानी है, ना ही आटा है, कुछ भी नहीं है इस देश में। और ये बड़ी बड़ी बात है। अब जो वो मीडिया में बैठकर कह रहे थे कि पानी बंद नहीं होगा, पानी बंद हो गया, आपके आंसू बंद नहीं होंगे। हर जगह अब ना मगरमच्छ की तरह रोलो, नाटक करो कि भाई साहब हमारे साथ जुल्म हो रहा है, लेकिन अपनी दहशतगर्दी के बारे में कुछ भी मत कह दो कि आप दहशतगर्द हो, आप इंसानियत के खिलाफ हो। वहां पर लोग कह रहे हैं कि पहले यहाँ पर 25 से 30 फीट की पानी होती थी, अब 2 फीट की पानी है। सोचो रोजाना क्या हालात हो रहे हैं पाकिस्तान के। और कुत्तों की तरह एक भाई साहब ये तो सोच रहे थे कि नहीं करेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे, हम ना एटमी पावर है, ये है, वो है, सारी बातें अब सामने आ रही है। वहां पर मीटिंग होती जा रही है कि अब क्या करें। अब तो पहले कटोरों में भी इजाफा हो रहा है, दिन ब दिन रोजाना हमें एक नया कटोरा मिल रहा है, और वो भी भारत की तरफ से। भारत के साथ जो वेपन्स है, जो इकोनॉमी है, जो पैसे है, जो दुनिया के लोग खड़े हैं, हर एक बंदा कह रहा है कि हम भारत के साथ खड़े हैं, और जितना मार सको मारो। इन बेकारियों को इनकी औकात याद दिलाओ। और बेकारियों के साथ साथ यहाँ पर तो पानी बंद किया है। इनका ये जो छोटा भाई है कंगालू, इनको भी हम कहते हैं कि बीच में मत आना, क्योंकि आप कुचल जाओगे। आपके साथ वो चीज होगी जो बेकारियों के साथ भी नहीं हुई है। आप तो कुछ भी नहीं हो, आप तो करके भी ना उड़ जाओगे। पानी, ये सोच रहे थे कि ये मजाक है, ये सिर्फ वार्निंग है, और मोदी जी जो कह दिया भाई साहब सिर्फ अपने लोगों के लिए कहा है, अपने वोट के लिए कहा है, इसलिए कहा है, उस लिए कहा है, सब कुछ हमने सुन लिया। उसने सिर्फ एक ही कमेंट किया था कि भाई साहब एक बूंद पानी भर नहीं जाएगी बेकारिस्तान को। और ये लोग मजाक सोच रहे थे। अब जब खुद ही कंफर्म हुआ, खुद की कंट्री अब भी टीवी चैनलों पर बैठकर कहते हैं कि पानी बंद नहीं हो सकता, और वहां पर कंफर्म हो गया है पाकिस्तान की तरफ से कि 21% बंद है। अब जब पानी कम हुआ है और ये लोग कह रहे हैं कि कम नहीं है, ये पानी कहाँ जा रहा है ये हमें समझ नहीं है। पानी कहाँ जा रहा है? सिस्टम है वहां पर ना। भारत में इतनी पावर है जो पानी रोक कर उसका ना जुगाड़ भी बना सकते हैं, और बना दिया है। और जुगाड़ भी इस तरह जुगाड़ बना दिया है कि आपको सोच समझ ही नहीं आएगी। जिस तरह की टेक्नोलॉजी आपके पास नहीं है कि यूट्यूब चैनल या सोशल मीडिया के किसी चैनल को उड़ा दो, इसी तरह आप में कुछ सोच भी नहीं होगा। इस तरह टेक्नोलॉजी होगी भारत में। आपकी हर एक चीज, हर एक फील्ड, हर एक बंदा दोगला, हर एक बंदा
بھائی صاحب ڈر رہا ہے، مر رہا ہے. وہاں پر فضل الرحمان آیا تھا اور سوچ رہا تھا کہ یہاں پر میٹنگ ہوگی. پاکستان نے میٹنگ بلایا تھا، پاکستان کے پارلیمنٹ نے میٹنگ بلایا تھا کہ وہاں پر بیٹھ کر ہم باتیں کریں گے. اور کس کی چیز کے بارے میں بات کریں گے؟ کہ وار کے بارے میں. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ایشو ہے، لیکن کوئی وہاں پر تھا ہی نہیں. وہ لوگ جو آرمی کی ہے وہ تھے ہی نہیں. اتنے ڈرے ہے. اور سننے کو یہ بھی آ رہا ہے سورسز کے مطابق، BBN کا سورسز نہیں ہے بھائی صاحب، سننے کو یہ بھی آ رہا ہے کہ پاکستان کی آرمی اور پاکستان کے بڑے بزنس مین، بڑے تو نہیں ہے، ایک دو ہوں گے، وہ سب اپنے پاسپورٹ کی ایکسپائری ڈیٹ کو چیک کر رہے ہیں، فلائٹ چیک کر رہے ہیں کہ کون سے راستے کس طرح اور کہاں پر جائے. یہ جو پانی کی یہ پرابلم ہے، یہ پاکستان نے خود اپنے آپ کے لیے بنایا ہے. اور میں سوچ رہا ہوں، سن رہا ہوں، کہہ رہے ہیں کہ ہمارا پانی، آپ کا پانی نہیں، ہندوستان کا پانی. یہ پانی ہندوستان کا ہے، جس طرح وہ چاہے، جس طرح وہ کرے وہ بند کر سکتے ہیں. اب چاولوں کا کٹورا بھی لے کر گھومو پھرو اور کہہ دو کہ مجھے چاول چاہیے. کسانوں کی حالات بھی گڑبڑ، نہ پینے کے لیے، نہ ہی بجلی، نہ ہی چاول، نہ ہی آٹا، نہ ہی کچھ بھی نہیں ہے. آپ کنگال ہو گئے ہو، کنگالیو آپ کا بھائی کنگال ہو گیا ہے. اور آپ کا بھائی میڈیا میں بڑی بڑی باتیں، وڑا پاؤ کھاتے. صرف یہ کمنٹس کے لوگ ہیں، یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم بڑے بڑے کمنٹس کرتے ہیں، اس طرح مودی جی بھی بڑے بڑے کمنٹ کرتے ہیں لیکن کام نہیں کرے گا. یہی سوچتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں سوچتے. یہ یہی کام کرتے ہیں اور یہی ان کا اوپینین اور یہی ان کی مینٹیلٹی ہے. ان کے علاوہ یہ کچھ اور چیز نہیں کر سکتے ہیں. اب پانی کے بارے میں بھی آپ سوچو بھائی صاحب کہ کتنی دقت آئے گی. ایک کو چن چن کے مار رہے ہیں. ہم نے کہا تھا کہ پلاننگ ہو رہی ہے، بہت ہائی لیول پہ پلاننگ ہو رہی ہے، اور اس طرح پلاننگ ہو رہی ہے کہ پاکستان کی پٹی جا رہی ہے. سب کو پتا ہے، خود ہی پاکستانی، خود ہی بیکاری، خود ہی آرمی کو پتا ہے کہ ہماری پٹی جا رہی ہے. ہر ایک جگہ جا رہے ہیں. وہاں پر UN سیکورٹی کونسل میں کلوز ڈور پر نہ میٹنگ ہو رہی تھی، وہاں پر بھی اس لوگوں کو ٹوکا، بے عزت کیا اور کہہ دیا بھائی صاحب کہ آپ لوگوں کی اصلیت کچھ اور ہے. جو آپ سوچ رہے ہو کہ آپ اچھے ہو، ہم سب کو پتا ہے کہ آپ کون ہو، کہاں سے آیا ہو، کیا کر رہے ہو. انسانیت کے اوپر کالے دبے، مسلمان اور اسلام کے نام پر کالے دبے. اب آپ کا یہ جو ہر ایک چیز بند ہو رہا ہے، اور اوپر سے آپ پر اٹیک بھی ہوگا، ریونج بھی ہوگا. یہ ریونج ہر ایک طرف سے ہوگا. یہ صرف نہ اس طرح مت سوچو بھائی صاحب، یہ ہسٹوریکل بات ہے. یہ ہسٹوریکل بات ہے، یہ چھوٹی چھوٹی چیز نہیں ہے، یہ بہت بڑی چیزیں ہے. اور یہ بہت بڑا جھٹکا مل رہا ہے پاکستانیوں کو اور پاکستان کی گورنمنٹ کو، پاکستان کے حرامی گورنمنٹ کو، دہشت گرد گورنمنٹ کو. اور اوپر سے یہ بلوچ اور پٹھان بھی توڑے جاگ جائے اور اپنا نہ وہ ریونج پورا کرے، اور اس طرف سے انڈیا آ جائے تو سب کچھ خلاص. پانی تو ایوی نہیں ہے، آٹا نہیں ہے، رائس نہیں ہے، سب کچھ گیا. اگر یہ بہت زیادہ تک چلا اور یہ چلے گا تو آنے والے سال میں پاکستان میں چاول ہی نہیں ہوں گے. 1 کلو چاول کے لیے یہ IMF سے قرضہ لیں گے. IMF کے قرضے کے واسطے یہ لوگ اپنے آپ کے لیے چاول لیں گے کسی اور کنٹری سے. اور چائنا نے بھی کہہ دیا بھائی صاحب کہ ہم کو اندر نہیں آنے کا، ہم کو پتا ہے کہ آپ حرامی ہو. اب کٹوروں پر کٹورا مل رہا ہے، اور کٹورے میں جو اضافہ ہو رہا ہے پاکستان کا، یہ بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے. پاکستانیوں کے بارے میں جتنا بھی لکھ سکتے ہو، پانی یوٹیوبر لکھ دو. آپ کا اوپینین بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی تو لائک کرے اور شیئر بھی کرے بھائی صاحب اگر اچھی لگی. اگر اچھی نہیں لگی تو رفع دفع. یہ تھی ہماری ویڈیو. ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم. بائے بائے.